अस्सलामु अलैकुम। इंशाल्लाह अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। टाइम हो गया है, आप भी दुआ कीजिए मेरे साथ और मैं भी दुआ करती हूँ। अल्लाह ताला हमारे इस वक्त को बेहतरीन तरीके से कबूल फरमाए। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी ली जलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द बिमा खलक़तना व रज़क़तना व अनक़दतना व फ़र्रजता अन्ना। लकल हम्दु बिल ईमान व लकल हम्दु बिल इस्लाम व लकल हम्दु बिल क़ुरआन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौति बिला इलाहा इल्लल्लाह। ए हमारे अल्लाह, हमें हमारी मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखिए। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारा रमज़ान 2020 वीक्स ऑफ पॉसिबिलिटी इसका पार्ट 2 है और ये हमारा रमज़ान सेशन से पहले का ओरिएंटेशन है। पार्ट 1 मैंने मंडे को किया था इसी फेसबुक पेज से, जो मेरा ऑफिशियल पेज है, और उस पार्ट 1 की रिकॉर्डिंग मेरे ऑफिशियल पेज पर मैंने टॉप पर पिन कर दी है। तो जब आप मेरे पेज पर जाएंगी तो आपको वहाँ टॉप पिन पोस्ट जो मिलेगी वो पार्ट 1 है। जिन्होंने आप में से नहीं सुनी है आप उसको अभी सुन लीजिएगा। इसके बाद इंशाल्लाह 2 कम्प्लीटली आपको एक अलग टॉपिक्स की तरह महसूस होंगे। ऑल्दो जब आप सुन लेंगे तो आपकी कनेक्टिविटी वाला जो माइंड है वो आपको खुद चीज़ों को जोड़ने की तरफ ले जाएगा। अगर आप में से किसी को लगे कि आवाज़ रुक रही है, सिंपली आप लोग अपना ब्राउज़र जो है उसको रिफ्रेश करेंगी और दोबारा से इसको खोल लेंगी। ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ओरिएंटेशन का पार्ट 2 है और हम इस ओरिएंटेशन के पार्ट 2 में पहले टॉपिक की बेस को जहन में रखते हुए कि हमने बात ये की थी स्मॉल सिनॉप्सिस के अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान के महीने का मकसद, इसके बेसिक फ़राइज़, इसके बेसिक अहकामात, इसका बेसिक फ़िक़्ह अल्हम्दुलिल्लाह, और इसकी बेसिक अहमियत ये हम सब के इल्म में ऑलरेडी है। इस ओरिएंटेशन का मकसद ये है कि हम थोड़ा सा अपने इस आने वाले महीने को, जो कि अनयूजुअल सर्कमस्टांसेस में आ रहा है हमारी ज़िंदगी के, पैंडेमिक रमज़ान बन रहा है, हम इसको किस तरह से भरपूर इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी का बेहतरीन रमज़ान बनाने के लिए। उसी एंगल से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस टॉपिक का नाम रखा है, आपके सामने आ रहा है, 4 वीक्स ऑफ पॉसिबिलिटीज़। यानी ये जो रमज़ान के 29-30 डेज़ होंगे, 4 हफ्तों के, ये हमारी ज़िंदगी की बेस्ट 4 वीक्स पॉसिबिलिटीज़ हैं। और मैंने बहुत ओवरवेलमिंग किस्म का, बहुत आइडियलिस्टिक आपके सामने कोई स्केड्यूल नहीं रखा था। मैंने कहा था मैं 4 वीक्स में आपके सामने 4 पॉसिबिलिटीज़ को रखूँगी और मैं चाहूँगी कि हम में से हर एक जो भी इसको सुनेगा वो इंशाल्लाह इन 4 पॉसिबिलिटीज़ को इन रमज़ान के वीक्स में अपने साथ पकड़ कर रखेगा, अपने अमल में लेकर आएगा। तो हमने 2 पॉसिबिलिटीज़ कर ली थी, अब जो अगली 2 पॉसिबिलिटीज़ हैं वो हम आज इंशाल्लाह मुकम्मल करेंगे। फर्स्ट रमज़ान पाकिस्तान के हिसाब से जब भी होगी, हमारा रेगुलर इन डेप्थ स्टडी का सेशन इसी 3:15 बजे जो है वो शुरू हो जाएगा। पार्ट 2 अल्हम्दुलिल्लाह शुरू करते हुए मैं 2 पॉसिबिलिटीज़ जो पिछली क्लास में हमने अपने सामने रखी थी, एक हमने काफ़ी तफसील से सीखा था दैट इंशाल्लाह इन दिस रमज़ान we will try to make this Ramadan a special, a spiritual Ramadan of our lives, जिसमें हम अपने आप को एक विज़न देंगे और विज़न ये होगा कि हम इंशाल्लाह we will die for Islam। ज़ाहिर बात है इंसान को मौत उस पर आती है जो उसकी ज़िंदगी का कुल कंप्लीट विज़न होता है।
جس میں وہ محنت کرتا ہے, جس کے لیے وہ دن رات گزارتا ہے. سو وی ول آسک اللہ انشاءاللہ کہ دیٹ اللہ ہمیں موت کلمے پر دیں, اسلام پر دیں, صحیح درست عقیدے کے اوپر دیں. اگر آپ میں سے کسی کو آواز کم آ رہی ہے تو پلیز ہیڈ فونز یوز کر لیجئے یا بلوٹوتھ اسپیکر یوز کیجئے, بیکاز اگر کسی کم لوگوں کو آواز کم آئے گی تو اس کا مطلب ہے کہ میرے اینڈ پر پرابلم نہیں ہے. میرا سیٹ اپ وہی ہے جو میرا پہلے دن سیٹ اپ تھا. ٹھیک ہے, تو ہمارا پہلا پاسبلٹی جو ہم نے پہلی چیز سیکھی ہے وہ ہے انشاءاللہ وی ول ڈائی فار اسلام, یعنی زندگی میں ہم اسلام کو ہر لحاظ سے تھام لیں گے. پھر دوسری پاسبلٹی جو ہم نے دیکھی تھی, دوسری پاسبلٹی جو ہم نے دیکھی تھی وہ ہم نے الحمدللہ دیکھی تھی کہ اس رمضان انشاءاللہ ہم نے قرآن کو تھامنا ہے, اور ایسا تھامنا ہے جو شاید ہم نے پچھلے رمضان میں نہیں تھاما تھا. اور میں نے اس حوالے سے آپ کے سامنے الحمدللہ 3-4 اینگل رکھے تھے. قرآن کی تلاوت مسٹ کریں گے, قرآن کی کوئی ایک کلاس ڈسپلن کے ساتھ اٹینڈ کریں گے, کم سے کم 10 آیات کا پورشن ہم میں سے ہر کوئی جو ہم مناسب سمجھیں حفظ کرنے کے لیے ہم اپنے لیے ان 4 ہفتوں میں ایک سلیبس ڈیزائن کریں گے. قرآن کو تھامتے ہوئے میں نے کہا تھا کہ قرآن تھامنا اس لیے ضروری ہے بیکاز ہمیں دنیا کی پوری پکچر دیکھنی ہے. اگر آپ کو میری انالوجی 5 سینسز والی اور ایک انسانی پاؤں کی یاد ہو, پھر ہم قرآن کے احکامات جو کہ فرائض کی شکل میں ہیں اس پر میکسیمم اس رمضان عمل کرنے کی کوشش کریں گے. جو اللہ نے کرنے کے کام کہے ہیں ان کو اڈاپٹ کریں گے, کبیرہ گناہوں سے اپنے آپ کو روکیں گے, اور قرآن کو ایسے اپنائیں گے جس میں ہم اپنے نفس کی پیروی نہیں بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی ایکسپلینیشن کی روشنی میں ہم قرآن کو تھامیں گے. تو یہ تھا ہمارا پچھلی کلاس کا سنوپسس. اب ہم اپنا آج کا پارٹ 2 شروع کرتے ہیں. سورۃ قاف, جو آپ قینچی والی قاف ہوتی ہے جس سے قرآن بھی لکھتے ہیں, سورۃ قاف آیت نمبر 16 ہے اس کی. اللہ تعالیٰ نے سورۃ قاف آیت نمبر 16 میں فرمایا ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ, اور یقیناً ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ, اور ہم جانتے ہیں جو کچھ اس کے نفس کے اندر خیالات اور جذبات آتے ہیں. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, اور ہم اس کی جگولر وین سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں. سورۃ قاف کی آیت نمبر 16 سن کر آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ میرا تیسرا پاسبلٹی آپ کے سامنے رکھنے کا اس وقت اینگل کیا ہے. جو تیسری پاسبلٹی اس مہینے ہمیں مل رہی ہے اس پینڈیمک رمضان میں, وہ ہے کہ اس رمضان کو ہم انشاءاللہ اپنی پہچان حاصل کرنے کا ذریعہ بنائیں گے. آپ کو اور مجھے اصل میں ایکچولی خود کو پہچاننا ہے, اور جو انسان چاہتا ہے کہ وہ خود کو پہچانے اس کا ایک سمپل فارمولا ہے. دنیا میں کوئی بھی انسان اگر چاہتا ہے کہ وہ انسان ہونے کی ریالٹی کو سمجھے تو یہ فارمولا اس کے لیے بھی بہترین ہے, اور یہ فارمولا مسلمانوں کے لیے بھی بہترین ہے. تیسری پاسبلٹی جو یہ پینڈیمک رمضان ہمیں دے رہا ہے وہ ہے آج ہمیں اس رمضان کے تھرو اپنی پہچان کرنی ہے. اور جو بھی اپنے آپ کو پہچاننا چاہتا ہے فارمولا یہ ہے کہ وہ رب کو پہچان جائے. اگر آپ کو اور مجھے اپنی زندگی میں اللہ مل گیا, جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو اپنے کلام میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ڈیفائن کیا ہے, تو جیسے اللہ نے خود کو ڈیفائن کیا ہے اگر ہمیں ویسے اللہ کی پہچان ہو گئی تو انشاءاللہ آپ کو اور مجھے اس رمضان میں اپنے مسلمان ہونے کی قدر آ جائے گی. اور یہ حقیقت ہے کہ ہمیں اس وقت ان سارے حالات میں ایک آواز کانسٹنٹلی اپنے دلوں اور دماغوں کے اندر آ رہی ہے کہ مجھے اپنی مسلم آئیڈینٹی کو ڈسکور کرنا ہے. اس وقت تو نان مسلم بھی آسمان کی طرف دیکھ کر اس کریٹر کو پکار رہے ہیں
मुसलमानों को तो 100 कदम आगे जाकर पुकारना चाहिए। सो तीसरी पॉसिबिलिटी जो हम बनाएंगे, इस रमदान हमने खुद को पहचानना है, और खुद को पहचानने का टूल है आप और मैं रब को पहचान जाएं। जब रब को पहचानने की बात आती है तो हम जानते हैं कि अल्लाह को अल्लाह की सिफात के थ्रू पहचाना जाता है। जाहिर बात है, अल्लाह की इतनी सिफात हैं कि हम हर सिफत को सामने रखकर अल्लाह को पहचानने बैठेंगे तो हमारा ये रमदान भी कम पड़ जाएगा। तो मैंने इसी अल्लाह की पहचान में आपके सामने सूरत क़ाफ की आयत नंबर 16 रखी है। मैं अल्लाह का तारुफ आप सबको और अपने आप को रिफ्रेश कराना चाह रही हूँ, और मैं अल्लाह का तारुफ जिस आयत के थ्रू रिफ्रेश कराना चाह रही हूँ वो आयत है सूरत क़ाफ की आयत नंबर 16। अल्लाह ने तुमको पैदा किया, वलक़द ख़लक़नल इंसान व नअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सु। अल्लाह जानता है तुम्हारे नफ्स में जो भी ख्यालात आते हैं। और अल्लाह को पहचानने के लिए ब्यूटीफुल पार्ट ऑफ दिस आया, वनहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। खुद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम अल्लाह के बंदों के, इंसानों के जगुलर वेन से भी ज़्यादा करीब हैं। जब हमें ये समझ आ गई कि अल्लाह मेरे बहुत करीब है, तो चाहे गुनाह की तरफ कदम उठ रहे हों और ये ख्याल आ जाए तो इंशाअल्लाह गुनाह की तरफ बढ़ता हुआ कदम रुक जाएगा। चाहे ज़ुबान गुस्से में कोई अल्फाज ज़ुबान से निकाल रही हो और ये ख्याल आ जाए कि अल्लाह मेरी जगुलर वेन से भी ज़्यादा मुझसे करीब है, तो इंसान अपनी ज़ुबान को थाम लेगा। जहाँ इंसान से नेकी का इरादा एडॉप्ट ना हो रहा हो या नेकी के लिए कदम ना उठाए जा रहे हों, और आपको और मुझे एहसास हो जाए कि अल्लाह बहुत करीब है, इंशाअल्लाह आपको और मुझे नेकी करने की हिम्मत आ जाएगी। और बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे आइडिया नहीं है कितने टीनेज बच्चे मुझे सुन रहे हैं, लेकिन बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से, बिकॉज आई एम होपिंग, हमें भी अप्लाई करता है, लेकिन आई एम होपिंग कि अल्हम्दुलिल्लाह जो ख़वातीन यहाँ इस वक्त बैठकर मुझे सुन रही हैं वो ख़वातीन हैं जो अपनी तरफ से बेस्ट एफर्ट करती हैं कि वो अपना वक्त ज़ाया ना करें। बट आई एम स्पेसिफिकली टॉकिंग टू एवरीवन जिसको भी लगता है कि वो ज़िंदगी में जल्दी बोर हो जाता है, चाहे वो आप और मैं हैं, चाहे हमारे बच्चे हैं, या चाहे कोई भी है। जिस इंसान को ये एहसास रहे कि अल्लाह मेरे बहुत करीब है, मेरा कन्विक्शन है कि वो इंसान बोर नहीं हो सकता। दिस इज़ माई फ़िलॉसफी, जो मैंने समझा है और जिस चीज़ ने मुझे कम से कम बोरियत से बाहर निकाल दिया, वो सिर्फ ये पहचान थी, और वो ये पहचान है कि मैं कभी सोच भी नहीं आप सकती हूँ कि मैं बोर हो रही हूँ। आप देखें, आप घर में 2 लोग हैं, क्या मुमकिन है कि एक ही जैसे माहौल में, एक ही जैसी सराउंडिंग में दोनों हों, लेकिन एक बहुत उस वक्त को एंजॉय कर रहा हो और एक बहुत बोर हो रहा हो? एन मुमकिन है। आपके 2 बच्चे हैं, एक बहुत एंजॉय कर रहा है उस टाइम को, सराउंडिंग एक ही जैसी है, मसरूफियत भी एक ही जैसी है, मोर और लेस, लेकिन एक बहुत बोर हो रहा है। तो जो एजुकेशनिस्ट हैं और जो ह्यूमन मेंटल स्टडीज़ के ऊपर रिसर्चेस करने वाले हैं, वो कहते हैं कि इंसान का बोर होना इससे कनेक्टेड नहीं है कि उसके आसपास कौन है और वो क्या कर रहा है। वो कहते हैं इंसान का बोर होना कनेक्टेड है दैट व्हाट्स हैपनिंग इन योर बोन बॉक्स ऑफ ब्रेन। आपके जहनी ख्यालात और जो अफकार हैं उससे आपकी बोर होने की सलाहियत जो है वो एनहांस हो जाती है। तो अब मेरा और आपका इस वक्त समझने का वक्त ये है, आप और मैं कभी भी इस पैंडेमिक रमदान में, इसलिए कि कांस्टेंट खबरें ऊपर नीचे हो रही हैं, लॉकडाउन कंप्लीट है, लॉकडाउन पार्शियल है, लॉकडाउन जो है वो रिलैक्स्ड है, शायद लॉकडाउन में और सख्ती हो जाएगी। सो देयर इज़ टू मच अनसर्टेनिटी। मेनली दिस इज़ पैंडेमिक रमदान, मेनली दिस इज़ लॉकडाउन रमदान। ऐसे में चांसेस हैं कि 2 दिन 4 दिन के बाद चीज़ें मोनोटोनस लगें और हम बोर होने लग जाएं। दैट्स वाई आई एम कीपिंग दिस एज माई पॉइंट नंबर 3 ऑफ द 4 weeks ऑफ पॉसिबिलिटीज़। प्लीज़ इस रमदान डोंट कम इन द ट्रैप ऑफ बोरियत, क्योंकि वो एक्टिविटीज़ नहीं होंगी जो हम हमेशा करते हैं। और मैं यहाँ एक बात और पिन पॉइंट करना चाहूँगी, बिकॉज मेरे पास
पिछले कुछ दिन से कुछ मैसेजेस आ रहे थे, मुझे मैसेजेस के थ्रू ही पता चला, वरना शायद मुझे नहीं पता चलता। प्लीज़ बोरियत से बचने के लिए किसी टीवी चैनल पर आने वाली इस्लामिक सीरीज़ जो कि आपको बहुत अट्रैक्टिव लग रही है कि वो मुसलमानों की हिस्ट्री के बारे में है, डोंट वेस्ट योर टाइम इन वॉचिंग इस्लामिक हिस्ट्री सीरीज इन रमदान। प्लीज़, इट्स अ ट्रैप ऑफ वेस्टिंग टाइम। आप और मैं इस रमदान अल्लाह को पहचानेंगे, और अल्लाह को पहचानने के लिए आपको और मुझे टीवी चैनल पर आने वाली मुस्लिम इस्लामिक हिस्ट्री रिलेटेड सीरीज़ देखने की ज़रूरत नहीं है। आप रमज़ान के बाद ये काम कर सकती हैं। डोंट डू इन रमदान, देयर इज़ नो पॉइंट। ये काम नहीं है रमदान में करने का। रमदान वो महीना है जिसका एक एक लम्हा इतना कीमती है, इतना कीमती है कि अगर मैं उसको दुनियावी दौलत से किसी भी लेवल पर कंपेयर करना चाहूँ, इट्स लाइक कि जैसे हर लम्हे जिसने अल्लाह का जिक्र किया, जुबान से उसने अल्लाह अकबर कहा या सुबहान अल्लाह कहा, चाहे हाथ कोई काम कर रहे थे। शायद अगर हम समझें कि उसका एक एक लम्हा उसको 1 मिलियन रुपी दे सकता है या 1 मिलियन डॉलर दे सकता है, आप जो समझना चाहें। ये बहुत कीमती महीना है, ना इसमें बोर होना है, ना इसमें गुनाह करना है, ना नेकियों में सुस्ती दिखानी है, ना जिक्र में सुस्ती दिखानी है। और ये सब आप और मैं करने में कैसे कामयाब होंगे? जब आप और मैं अल्लाह को बहुत करीब महसूस करेंगे। बिकॉज आपने और मैंने इस वक्त हर वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करना है। हाँ, ज़रूरी नहीं है कि हम में से हर एक के पास जो है वो एक ही जैसी मसरूफियत हो। किसी के बच्चे छोटे हैं, उसकी जिम्मेदारियां अलग हैं। किसी के बच्चे बड़े हैं, उसके करने के काम अलग हैं। जिनके बच्चे छोटे हैं, मुझे पता है वो तो बोर ही नहीं हो सकते, बिकॉज फ़राइज़ और कुरान की तिलावत और घर के कामों में और बच्चों के कामों में उनका दिन कहाँ जाएगा उनको पता नहीं चलेगा। एंड अल्हम्दुलिल्लाह उनकी ज़ुबान जिक्र करती रहेगी, तो घर के कामों का करना भी इंशाअल्लाह रब की बंदगी में शुमार होगा। जिनके बच्चे बड़े हैं और उनके पास बहुत वक्त है, प्लीज़ तफक्कुर कीजिए, ज़्यादा नवाफिल पढ़िए, ज़्यादा कुरान पढ़िए, अपने आप को कायनात की टोटलिटी में इंक्लूड कीजिए। जैसे कायनात ओबीडियंट है, आए हम सब भी ओबीडियंट हो जाएं। जैसे कायनात अपना वक्त ज़ाया नहीं करती है, आए हम भी अल्लाह की फरमाबरदारी में अपना एक लम्हा भी ज़ाया ना करें। ये रमदान का महीना बोर होने का नहीं, रब को करीब महसूस करने का है, खुदी तलाश करने का है, वक्त में अल्लाह ताला की फरमाबरदारी को इनकॉर्पोरेट करने का है। आप सोचें, अल्लाह हमारे इतना करीब है। अपने आप को आप और मैं सोचें हमारी क्या हैसियत है, और अपने आप को आप और मैं सोचें कि हम कितनी उसकी नाफरमानी करते हैं, फिर भी वो हमारे बहुत करीब शान वाला रब है। वो रहीम है, वो रहमान है, वो मेरे एक्शन से वाकिफ़ है, वो मेरी नीयत से वाकिफ़ है, वो मेरे इरादों से वाकिफ़ है। और एक बात और, वो हमारी परेशानियों से वाकिफ़ है, वो हमारे डिप्रेशन से वाकिफ़ है, वो हमारी मुश्किलात से वाकिफ़ है, वो आपकी और मेरे आंसुओं से वाकिफ़ है, वो आपकी और मेरी तकलीफ से वाकिफ़ है। तो इस 30 दिनों में आपने और मैंने क्या करना है? हमने खुद को तलाश करना है रब की सिफात के ज़रिए, और अपने आप को एक मजबूत प्रैक्टिसिंग मुसलमान बनाना है। दिस इज़ पॉइंट नंबर 3 ऑफ माई ओरिएंटेशन टॉक। मैंने रब को बहुत करीब महसूस करना है, और हम में से जो कोई अल्लाह को अपने करीब महसूस करेगा, याद रखें उसकी शख्सियत मजबूत हो जाएगी, बिकॉज उसकी ज़ुबान अब्यूसिव अल्फाज इस्तेमाल नहीं करेगी, उसकी ज़ुबान नामुनासिब अल्फाज, गुस्से के अल्फाज इस्तेमाल नहीं करेगी, उसका वक्त ज़ाया नहीं होगा, वो बोर नहीं होगा, वो गुनाह नहीं करेगा, वो नेकियों में सबकत ले जाने की कोशिश करेगा। सो दिस इज़ आवर थर्ड पॉइंट। इस रमदान रब को पहचान कर, खुद को पहचान कर एक स्ट्रॉन्ग प्रैक्टिसिंग मुसलमान की शख्सियत बनानी है। अल्लाह मेरे साथ है, और अल्लाह कॉन्स्टेंटली मेरे साथ है। अल्लाह एक लम्हे के लिए भी मुझे नहीं छोड़ता है। अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कई मौक़ों के ऊपर
اور مومنین کو کئی موقعوں کے اوپر اپنی پریزنس کا احساس دلایا ہے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ کے لیے نکلے ہیں تو آیات کیا آئی تھیں کہ جب کفار نے ان کو مکہ سے نکال دیا اور وہ دونوں غار میں تھے تو ان کے ساتھ تیسرا کون تھا غار میں؟ اللہ تھا. اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار. ان دو کے ساتھ تیسرا اللہ تھا. آپ اور میں لاک ڈاؤن میں ہیں, آپ اور میں اکیلے ہیں, آپ اور میں اپنی فیملی کے ساتھ ہیں, اللہ کانسٹنٹلی ہمارے ساتھ ہے. اور اسی موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق کو ہمت دلائی تھی. لا تحزن ان اللہ معنا فانزل اللہ سکینتہ. جب آپ کو یقین ہو جائے گا کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے. اس وقت حالات آپ کو اور مجھے ذہنی طور پر کمپلیٹلی پیرالائزڈ کر رہے ہیں. کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. کوئی کہتا ہے یہ سب جو ہے یہ پلانڈ ہے, پری پلانڈ ہے. کوئی کہتا ہے کہ نہیں یہ تو بس ایک بیماری ہے. اتنی ایمبیگوٹی ہے. پلیز اپنے رب کا سہارا تھام لیں تاکہ نروز ریلیکس ہو جائیں اور ہم اس پر فوکس کر سکیں جو ہم نے کرنا ہے. جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں تھے, اگر اس وقت وہ فوکس اس بات پر کرتے رہتے اور یہ سوچ سوچ کر پریشان ہوتے رہتے کہ پتہ نہیں قریش کے کفار ہمارے خلاف کیا کیا پلاٹ کر رہے ہیں, پریکاشن لی, غار میں چھپے, لیکن اپنے آپ کو کانسٹنٹلی کیا بتاتے رہے؟ لا تحزن ان اللہ معنا. آپ اور میں بھی اپنے آپ کو مشکلات اور کانسپریسی سے نہیں بچا سکتے. یہ بیک گراؤنڈ میں ہمیشہ سے تھیں اور ہمیشہ رہیں گی. پلیز کم آؤٹ آف دس ٹریپ. اپنے آپ کو بول کر بتائیے, اپنے آپ کو اللہ کے ذکر اور اللہ کی صفات کو جان کر بتائیے, اللہ میرے ساتھ ہے, مجھے غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مشکل میں مومن کا کام ہے اپنے رب کو پکارنا, اور جب آپ اس کو پکارتے ہیں تو اللہ کیا کہتا ہے؟ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب. جب اللہ کے بندے اللہ کو پکارتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو کیا کہلوایا گیا؟ فَإِنِّي قَرِيب, میں تو قریب ہی ہوتا ہوں. اللہ کے بندوں کو بتا دیا گیا کہ اللہ قریب ہوتا ہے. اس رمضان اپنے اندر اتنی ہمت لے کر آئیں اس اپروچ سے, اللہ میرے ساتھ ہے. جب میں اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دوں گی, اب میں, میرے بچے, میرا گھر, میرے رشتے, میرے پیارے, میرے دنیاوی معاملات سب اس کے حوالے. کبھی وہ کہتے ہیں نا, آپ نے ہمیشہ وہ پوسٹ پڑھی ہوگی جو اکثر لوگ فیس بک پر کرتے ہیں کہ مشکل کو کبھی بڑا نہ سمجھو, بلکہ مشکل کو بتاؤ کہ میرا رب سب سے بڑا ہے. یہ مائنڈ سیٹ ہے جو انشاءاللہ آپ کو مشکل میں بھی مضبوط پرسنالٹی کے ساتھ رکھے گا. آپ کانسٹنٹلی نیوز میں سن رہی ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ پینڈیمک جو ہے یہ اپنے کلائمیکس پر پہنچے گا, بیماری بڑھے گی. تو اب ایسے میں اپنا نروس بریک ڈاؤن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فوکس آن یور عبادات. اپنے آپ کو ایک میچور پڑھے لکھے مسلمان اور مومن کی طرح زندگی میں آگے بڑھائیں اور اپنے آپ کو اپنے رب کے ساتھ جوڑ لیں. مت بھولیں وہ رب although اپنے عرش پر ہے, بٹ اس نے کہا ہے وَنَحْنُ, اور ہم, اقرب الیہ من حبل الورید, اس انسان کی جگولر وین سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں. جب آپ بہت زیادہ سائنٹیفکلی سوچتے ہیں, آپ کہتے ہیں کیسے اللہ بہت قریب ہے. ایک طرف تو ہم عقیدے میں سنتے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ 7 آسمانوں کے بعد اللہ کا عرش ہے, اور 7 آسمانوں کا بھی ڈسٹنس احادیث میں اتنا بڑا بڑا ڈیفائن کیا جاتا ہے. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم کس طرح سے ایویلیویٹ کر سکتے ہیں اللہ کیسے میرے قریب ہے, میرے ذہن میں نہیں آ رہا, میں کنفیوز ہو رہی ہوں. یہ فیکٹ ہے کہ ایون اللہ کے عرش کو تو چھوڑ ہی دیں, ایون آسمان جو ہمارے سروں پر ہے, اس آسمان کی بھی وسعتوں کو جب ہم میجر کرنے لگتے ہیں یا ہم سائنٹسٹ کی اپروچ دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ واقعی
मैथमेटिशियंस हों या साइंटिस्ट हों, वो भी आज तक आसमान, जिसको आसमानी दुनिया कहते हैं, फर्स्ट हेवन, वो भी इसका डिस्टेंस नहीं बता सके। आप में से जितने लोग फिजिक्स के साथ अटैच हैं या एस्ट्रोफिजिस्ट के साथ अटैच्ड हैं, आपको मालूम होगा कि जितने साइंटिस्ट ने जो फर्स्ट डिस्टेंस बताया है एक स्टार का, एक सितारे का, वो 1 अरब 20 करोड़ लाइट ईयर्स है, और वो आसमान का नहीं है, आसमान तो उसके बाद है। साइंस आसमान तक नहीं पहुंच सकी है, और साइंटिफिक डिस्कवरीज जितनी भी हो रही हैं वो सब की सब इस स्टार के अंदर अंदर हो रही हैं। ये वो स्टार है जिसका डिस्टेंस वो बताते हैं कि ये जमीन से 1 अरब 20 करोड़ लाइट ईयर्स के ऊपर है। तो फिर उसके बाद एक और आसमान है, फिर एक और आसमान है, फिर एक और फिर 7 आसमान के बाद अल्लाह का अर्श है। और आप अहादीस पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि 2 आसमानों के दरमियान में कितना फासला है। अपनी सब परेशानियों में अपने आप को बताएं, ये सब फासले, ये सब लाइट ईयर डिफरेंसेस, ये सब लाइट ईयर डिस्टेंसेस, ये सब मुझे ये बता रहे हैं कि मेरा रब मेरे बहुत करीब है। ये फासला उसके लिए कोई मानी नहीं रखता है। मैं दुनिया के फासले कॉम्प्रिहेंड नहीं कर सकती, लेकिन फिर भी मेरा ईमान मुझे क्या बताता है, अल्लाह मुझे देखता है, अल्लाह मुझे सुनता है, अल्लाह मेरी सुनता है, अल्लाह मुझे मुश्किलात से निकालने वाला है। ये चीज़ है जो आपको और मुझे मजबूती देगी। जितना अल्लाह को जानेंगे आपकी शख्सियत मजबूत होगी, और इस रमदान हम सब इस मजबूत शख्सियत के साथ बाहर निकलें। खालिक की वुसअतों का अंदाज़ा आप और मैं कर नहीं सकते हैं, नहीं कर सकते। अगर मैं ये कहूँ खालिक क्या, मखलूक उसकी ऐसी हैं जिसकी वुसअतों का अंदाज़ा आप और मैं नहीं कर सकते। और उसकी एक एक मखलूक के ऊपर हम हर दिन बात करें तो वक्त कम हो जाए और आपकी और मेरे लिए बातें ख़त्म ना हो जो उसकी मखलूक़ात की हैं। एक मखलूक मैं आपके सामने रख रही हूँ, उसकी मखलूक़ात में से जिब्राईल अलैहिस्सलाम। जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हम सब जानते हैं। जिब्राईल अलैहिस्सलाम को कहा जाता है कलीमुल्लाह मिनल मलाइका, फरिश्तों में से भी वो फरिश्ता जो अल्लाह से डायरेक्ट कलाम करता है। हो सकता है आप में से किसी के जहन में आ रहा हो कि क्या अल्लाह तमाम फरिश्तों से बात नहीं करता 101? तो जी हाँ, अल्लाह ताला बिल्कुल जैसे इंसानों में सिर्फ पर्टिकुलर इंसानों से कलाम कर चुका, डायरेक्ट कलाम जिसको कहते हैं, ऐसे ही पर्टिकुलर फरिश्ते हैं जिनसे अल्लाह ने डायरेक्ट कलाम किया है या जिनसे अल्लाह डायरेक्ट कलाम करता है। चारों फरिश्ते जो मेन फरिश्ते आते हैं जिनको अल मुक़स्सिमात अम्र कहा जाता है, अल्लाह उनसे डायरेक्ट कम्युनिकेशन करता है। ये नरेशन से हमको पता चलता है। और उन चारों में भी और तमाम फरिश्तों में टॉप पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह की मखलूक हैं। नाउ जस्ट फोकस ऑन वन मखलूक सो यू कैन फील द पावर ऑफ योर रब। जितनी पावर आएगी उस रब की जिसको मैंने थाम लिया है, जिसका एंकर मैंने थाम लिया है, उतना आप अपने आप को मजबूत जगह महसूस करेंगे। मत घबराएं आजमाइशों से, चाहे कोई भी आजमाइश इस वक्त आपके ऊपर है। आपके पास रब का सहारा है जिसकी मखलूक़ात इतनी मैग्निफिसेंट हैं, वो खुद कितना मैग्निफिसेंट होगा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम, कोई ऐसा रसूल नहीं है जिनके साथ जिब्राईल अलैहिस्सलाम का एनकाउंटर ना हुआ हो। क़ससुल अंबिया पढ़ लीजिए, किसी न किसी फॉर्म में हर रसूल के साथ जिब्राईल अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ बना, जिब्राईल अलैहिस्सलाम का गुफ्तगू का मामला बना, रिलेशनशिप बना तमाम अंबिया के साथ, तमाम रसूलों के साथ। अल्लाह ताला ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए अपने अंबिया और रसूलों को प्रोटेक्ट किया। इसीलिए आप क्लासिकल किताबों के अंदर जिब्राईल अलैहिस्सलाम सिर्फ मखलूक हैं, सुनते जाएं, सिर्फ मखलूक हैं। और जिब्राईल अलैहिस्सलाम का क्लासिकल किताबों के अंदर एक और टाइटल आपको मिलता है नासिरुल अंबिया, अंबिया की मदद करने वाले। यूसुफ अलैहिस्सलाम एक ऐसे अल्लाह के नबी हैं जिनकी कहानी आपको कुरान के अंदर खूबसूरत तरीके से स्टेप बाय स्टेप मिलती है।
بظاہر اسکالرس کہتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کی کہانی میں آپ کو جبرائیل علیہ السلام نہیں ملتے, but the one who will have the power to dig down in the words of کلام اللہ. تو سورہ یوسف میں آتا ہے فَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُکْمًا وَعِلْمًا. کیسے دیا اللہ تعالیٰ نے جب وہ اشدہ جوانی کو پہنچے. یوسف علیہ السلام کے لیے آتا ہے کہ یوسف علیہ السلام باقی رسولوں کے مقابلے میں, باقی انبیاء کے مقابلے میں ان کو پروفٹ ہوڈ جلدی مل گیا تھا. اشدہ کے الفاظ بتا رہے ہیں. تو کیسے ان کو حکم اور علم ملا؟ تھرو جبرائیل علیہ السلام. یوسف علیہ السلام کا جبرائیل سے اس سے بھی پہلے جو فرسٹ انکاؤنٹر ہوا ہے, آپ نریشنز میں پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جب ان کو کنویں میں پھینکا تھا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا یوسف علیہ السلام کے لیے, جبرائیل علیہ السلام کو, کہ دیکھو میرا بندہ جو ہے اس کے ساتھ اس کے بھائیوں نے یہ کیا ہے. اور جبرائیل علیہ السلام 7ویں آسمان پر ہوتے ہیں, سدرۃ المنتہا تک ان کا مقام ہے, وہ وہاں ہوتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کے تھرو, ظاہری بات ہے اللہ کے اذن کے بغیر کچھ نہیں ہوتا, جب ان کے بھائیوں نے ان کو کنویں میں پھینکا, اللہ نے جبرائیل کو حکم دیا کہ میرے بندے کو چوٹ نہ آئے. تو جو لینڈ کیے ہیں ان شارٹ, کبھی اگر ہم نے انشاءاللہ سورہ یوسف کی تو تفصیل سے کریں گے, جب یوسف علیہ السلام اس سے پہلے کہ کنویں کی زمین پر لینڈ کرتے, یوسف علیہ السلام نے ان کو پروٹیکشن دی اللہ کے حکم پر. مخلوق ہیں, رفتار دیکھیے آپ نے, 7ویں آسمان سے پلک جھپکتے میں کروڑوں لائٹ ایئر کا فاصلہ طے کر کے انہوں نے یوسف علیہ السلام کو اللہ کے حکم پر بچا لیا. یہ ہے مخلوق کی میگنیفیسنٹ ایک کوالٹی. سوچیں اللہ کیسے, اللہ میری اور آپ کی آہ, میرا اور آپ کا آنسو, میری اور آپ کی تکلیف, میری اور آپ کی پریشانی نہیں جانے گا. آپ کو اور مجھے ایمان رکھنا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے. کیسے ہم جانتے ہیں کہ جب ہم گناہ کرتے ہیں وہ ہمیں دیکھ نہیں رہا ہوتا؟ جب ہم گناہ سنتے ہیں یا گناہ کرنے کی طرف بڑھتے ہیں, کیسے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ دیکھ نہیں رہا ہوتا؟ وہ سب آبزرو کرتا ہے. اس کی تو مخلوقات کے اندر اتنی پاور ہے, اس کی پاور کا احاطہ تو ہم کر ہی نہیں سکتے. ایک اور مخلوق اللہ کی ایسی ہے جس کی پاور اتنی ہے کہ آپ سنیں تو آپ حیران رہ جائیں, اور وہ مخلوق آپ کے ساتھ اٹیچ ہے, آپ کی آئی سائٹ. اسکالرس کہتے ہیں جو آپ کی آئی سائٹ ہے, آپ کا حصہ ہے نا. آپ باہر نکلتی ہیں رات کے اندھیرے میں, آپ نظر اٹھا کر دیکھتی ہیں اور کتنے لائٹ ایئرز کا فاصلہ طے ہو جاتا ہے اور آپ کو آسمان پر ستارہ نظر آتا ہے. کتنی دور ہماری آنکھ اس ستارے کو دیکھتی ہے جو پتہ نہیں کتنے کروڑوں لائٹ ایئرز کے ڈسٹنس پر ہے. تو ذرا خالق کا دیکھنا تو آبزرو کریں, کتنا باریک بین ہے. ایسے ہی نہیں وہ اللطیف اور الخبیر ہے, ایسے ہی نہیں وہ باریک بین ہے. تو خود کو بتائیں, اللہ نے کہا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید. جب آپ سے حالات مینج نہ ہوں, جب حالات آپ کے لیے ان پلیزنٹ ہوں, جب لوگ آپ کو تکلیف دیں, جب رشتے آپ سے مینج نہ ہوں, جب آپ کو لگے کہ آپ بہت کچھ کرنا چاہتی ہیں اور کچھ نہیں کر پا رہی, جب آپ سے نیکی میں قدم نہ اٹھائے جائیں, بتائیں اپنے آپ کو میرا رب میرے بہت قریب ہے, مجھے ارادہ کرنا ہے, قدم اٹھانا ہے, وہ میری پریشانی کے عالم کو جانتا ہے. آج کی سائنٹیفک ورلڈ ہو یا آج کی پروفیسیز کی ورلڈ ہو, جتنی ایمبیگوٹی ہے, یاد رکھیں وہ ہماری پریشانیوں سے واقف ہے, وہ ہمارے کرائسس کو جانتا ہے, اور اس کے لیے ہمارے کرائسس کو دور کرنا صرف ایک کلمہ کن کہنا کافی ہے. جس دن آپ کو اور مجھے یہ سمجھ آ جائے گا, ہم انشاءاللہ اللہ کو قریب محسوس کریں گے. آپ اور میں نہ زبان سے غلط الفاظ نکالیں گے, نہ بور ہوں گے, نہ غلط سوچیں گے,
اور نہ گناہ پر قدم اٹھائیں گے اور نہ ایک لمحہ اپنی زندگی کا ضائع کریں گے. تو یہ ہے تھرڈ پاسبلٹی جو انشاءاللہ آپ نے اور میں نے اس رمضان اڈاپٹ کرنی ہے. کیا اڈاپٹ کرنی ہے؟ کہ ہم خود کو پہچانیں گے میری حیثیت کیا ہے. کیا حیثیت ہے آپ کی اور میری اللہ کے بنائے ہوئے فرشتوں کے سامنے؟ کیا حیثیت ہے آپ کی اور میری اللہ کی بنائی ہوئی مخلوقات کے سامنے؟ یہ حیثیت ہے انسان کی، یہ سٹیٹس ہے انسان کا کہ ایک وائرس کو سٹڈی نہیں کر پا رہا. ہر 15 دن کے بعد ریسرچ بدل جاتی ہے. ملائکہ کو کیا سٹڈی کریں گے آپ اور میں؟ صرف وہی جانتے ہیں جو نیریشنز کے تھرو ہم تک پہنچ گیا ہے. تو اس رمضان کوئی وقت ضائع نہیں کرنا. ہم نے اپنے آپ کو اپنے رب کو جاننے میں اس وقت اپنا ہر لمحہ استعمال کرنا ہے. اور رب کو جاننے کے لیے ایک کلاس آپ اٹینڈ کر رہی ہیں کافی ہے، جہاں بھی اٹینڈ کر رہی ہیں. رب کو جاننے کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا. صرف سورۃ قاف کی آیت نمبر 16 اپنے ذہن میں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید. جس کو اللہ کی کوئی صفات نہ معلوم ہو مگر صرف اس صفت کا احاطہ وہ کر لے، وہ زندگی میں پریکٹسنگ مسلمان بنے بغیر رہ نہیں سکتا. وہ رشتوں کو معاف کرے گا، وہ اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرے گا، وہ اخلاق رسول اڈاپٹ کرے گا، وہ عبادات کبھی مس نہیں کرے گا، وہ رب کے دیے ہوئے فرائض اور احکامات پر زندگی میں سٹک کر جائے گا، وہ استقامت سے کبھی ڈلی ڈیلی نہیں کرے گا. صرف اگر ہمیں یہ معلوم ہو جائے میرا رب میگنیفیسنٹ ہے اور میرے ساتھ ہے. دس از دا تھرڈ پاسبلٹی جو ان 4 ہفتوں میں ہمیں مل رہی ہے اور ہم اس کا میکسیمم استعمال کریں گے. جتنا قرآن پر تدبر کریں گے اللہ کی صفات کھلتی جائیں گی، سکون اترتا جائے گا. جتنا مخلوقات کے اوپر غور کریں گے رب کی پہچان اور اس کی وسعتیں واضح ہوتی جائیں گی. اس لیے کہ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ نے تمام ریلیجنز میں سے اس وقت مجھے اور آپ کو جس ریلیجن سے اٹیچ کیا ہے انہ الحق، وہ ہی حق ہے. اور میرا اور آپ کا حق پر جم جانا ایک مضبوط سہارا تھام لینا ہے. ٹھیک؟ تو انشاءاللہ ہم اس دین کامل، اس دین مکمل، اس برحق دین کو تھامیں گے. اور ہم نے اپنے آپ کو ان حالات میں ان 4 ہفتوں میں اسپرچولی مضبوط کرنا ہے، سائیکولوجیکلی مضبوط کرنا ہے تاکہ ہم فزیکلی مضبوط ہو سکیں. صحیح؟ چوتھی پاسبلٹی جو یہ 4 ہفتے آپ کے اور میرے پاس لے کر آ رہے ہیں. آج اس وقت جتنی بھی خواتین مجھے سن رہی ہیں، جتنے لوگ بھی مجھے سن رہے ہیں، آپ میں سے کئی ایسے ہوں گے جن کو لگتا ہوگا کہ میں کئی سالوں سے دعائیں کر رہی ہوں، میری دعائیں قبول نہیں ہو رہی. آپ میں سے کتنی ہوں گی جن کو لگتا ہوگا کہ میں اسلام کو تھامنا چاہتی ہوں مگر مجھ میں ہمت نہیں آ رہی. میں اپنے خاندان سے، معاشرے کی ایک ریگولر نارم سے ٹکر نہیں لے سکتی ہوں، میں آڈ ون آؤٹ نہیں بن سکتی ہوں. آپ میں سے کتنی ہوں گی جن کو کئی دفعہ یہ احساس آتا ہوگا اس طرح کی کلاسز اٹینڈ کرتے ہوئے کہ میں گناہ چھوڑنا چاہتی ہوں پر چھوڑ نہیں پاتی ہوں. میرا بلیف ہے ان تمام مسلمان فلم اور ٹی وی ایکٹر اور ایکٹریسز کے لیے جنہوں نے ایک مرتبہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے. ایک مرتبہ تو میں بہت کم بول رہی ہوں، کئی دفعہ پڑھا ہوگا. ان کو اپنے کئی اعمال پر کئی دفعہ دل میں احساس ضرور آتا ہوگا کہ ہم یہ سب چھوڑنا چاہتے ہیں، بٹ دنیا کا دجل اور شیطان کے وسوسے ان میں ہمت گرو نہیں ہونے دیتے. کئی مرتبہ آپ کو اپنے حالات میں آس پاس لگتا ہوگا کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا، میں صرف اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتی ہوں. یہ سب ہوتا ہے نا؟ تو اب اس سب کا میں آپ کو جواب دے رہی ہوں. یہ 4 ہفتے جو رمضان ہمیں آفر کر رہا ہے، ان 4 ہفتوں میں بیسٹ اپرچونٹی ہے ہر دن کے 24 گھنٹوں کے ہر سیکنڈ میں اپنے رب سے کچھ نہ کچھ مانگنے کی. بنے فقیر اس کے سامنے، بنے محتاج اس کے سامنے، گڑ گڑائیں اس کے سامنے،
लटक जाएं उसके दामन से, बहाएं आंसू दुआओं में उसके सामने। दो चीजें हैं जो इस रमदान को डबल रिवॉर्ड और डबल कबूलियत का रमदान बना रही हैं। एक, ऑटोमेटिकली ये कबूलियत का महीना है, नेकियों की कबूलियत का, दुआओं की कबूलियत का, बिकॉज रमदान में दुआएं कबूल होती हैं। रहमत का महीना है ना, रहमतों के दरवाजे खुल जाते हैं, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। तो एक, ये ऑलरेडी दुआओं की कबूलियत का महीना है। हर इफ्तार पर अल्लाह अपने बंदों की, रोजेदारों की दुआओं को कबूल फरमाता है। मत ज़ाया कीजिएगा इफ्तार का वक्त प्लीज़। शुक्र है इस मरतबा कोई इफ्तार पार्टीज नहीं होने वाली हैं, सब अपने अपने घरों में रोज़ा खोलेंगे इंशाल्लाह। प्लीज़ मगरिब की आज़ान से, मैं कम से कम बता रही हूँ, आप इससे पहले कर सकती हैं, वेल एंड गुड। मगरिब की आज़ान से 10 मिनट पहले मेज़ लगा लें, ठीक है, और 10 मिनट सिर्फ दुआ मांगे। अच्छा, मैं यही ब्रैकेट में बता रही हूँ, किसी के अब्बू, किसी के भाई, किसी के हस्बैंड, अगर उनको हर चीज़ बिल्कुल गरम चाहिए, तो आपका कोई महरूमी का मामला नहीं है। आप ये अगर 10 मिनट किचन में भी गुजार रही हैं, बस आपने किचन में उस वक्त 10 मिनट सिर्फ दुआ करनी है। और जिनके पास लग्जरी है कि वो 10 मिनट पहले अपनी इफ्तार टेबल सेट करके बैठ सकती हैं, प्लीज़ बैठ जाइएगा 10 मिनट। मैं मिनिमम 10 मिनट बता रही हूँ। सिर्फ आंखें बंद करके अपने रब से दुआएं मांगें, बच्चों को इनकरेज करें, बेटा इस वक्त की दुआ कबूल होती है। सो नंबर 1, इस रमदान के 4 हफ्ते, रमदान का महीना ऑलरेडी पूरा महीना दुआएं कबूल होती हैं, स्पेशली इफ्तार के वक्त। नंबर 2, रमदान के महीने में मैं क्यों दुआएं मांगने के लिए इतना एनकरेज कर रही हूँ कि मैंने इतने सारे पॉइंट्स छोड़कर अपना 4th पॉसिबिलिटी पॉइंट दुआ को बनाया है, बिकॉज ये पैंडेमिक का टाइम है, ये आप पर और मुझ पर और इंसानियत पर मुश्किल का वक्त है। और जब मुश्किल में मुसलमान सब्र करता है और अपने रब के सामने दामन फैलाकर बैठ जाता है, तो हमारे सामने इस्लाम की तालीमात हैं, अल्लाह मुश्किल में मांगी गई दुआओं को कबूल फरमाता है। इसलिए कि याद रखें, यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या याद कर लें, भाइयों ने कुएं में फेंका था ना, उनको ज़मीन टच होने से पहले अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम की प्रोटेक्शन दे दी। तो स्कॉलर्स कहते हैं मखलूक को मुश्किल टच नहीं करती, मगर ये कि खालिक की प्रोटेक्शन मौजूद होती है। कभी वो हमें नज़र आती है और कभी वो हमें नज़र नहीं आ रही होती। तो इस रमदान डबल मौका है, रमदान का महीना दुआएं मांगने का और दुआओं की कबूलियत का, और मुश्किल पैंडेमिक आजमाइश का वक्त जो सब्र करेगा और दुआएं मांगेगा, अल्लाह उसकी दुआएं कबूल करेगा। तो हमने मुश्किल में खूब गिड़गिड़ाना है, आपने भूलना नहीं है कि ओहो मुझे तो क्लासेस लेते में मौका ही नहीं मिला गिड़गिड़ाने का, पूरी रात पड़ी है, पूरी रात पड़ी है। अपना क़यामुल लैल कीजिए और गिड़गिड़ाइए अपने रब के सामने, और ये बेहतरीन वक्त है। मस्जिदों में बाज़ औक़ात हमें शर्म आती है कि आंसू गिर रहे हैं तो कोई देख रहा होगा तो कोई समझे कि मैं कोई शो ऑफ कर रही हूँ। हर कोई इनफिरादी तौर पर गिड़गिड़ाए। जब मुश्किल में मोमिन रब के सामने गिड़गिड़ाता है, अल्लाह मुश्किल को टाल देता है। बाज़ स्कॉलर्स ने इतनी प्यारी बात मेंशन की, वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने तो सूरतुल अनाम आयत नंबर 42 में वजह बता दी है कि अल्लाह अपने बंदों पर मुश्किल डालता क्यों है। सूरतुल अनाम की आयत नंबर 42 में आता है, वलक़द अरसलना इला उममिन मिन क़ब्लिका, यकीनन हमने तुमसे पहले भी उम्मतों को भेजा। उनकी तरफ क्या भेजा? हमने उनको पैगाम देकर भेजा। फ़अख़ज़नाहुम बिलबअसाइ वद्दर्राइ, फिर उनके ऊपर आजमाइशें आईं, सख्त आजमाइशें। क्यों आई आजमाइशें? क्यों उन लोगों के ऊपर अल्लाह ने आजमाइशें भेजी जिनके ऊपर अल्लाह के पैगामात आए, जिनके पास अल्लाह के अंबिया और रसूल आए, जो मोमिनीन थे? क्यों आई आजमाइशें? फ़अख़ज़नाहुम बिलबअसाइ वद्दर्रा, रीज़न लअल्लहुम यतदर्रऊन, दे माइट हम्बल देमसेल्फ। ये जो मुश्किल आई है ना, बीइंग अ मुसलमान, मैं भी सोचूं और बीइंग अ मुसलमान
آپ سب بھی سوچیں. مشکل صرف آئی ہے ہمیں رب کے سامنے ہمبل کرنے کے لیے، اور کوئی وجہ نہیں ہے. وہ ماں سے بڑھ کر محبت کرتا ہے. وہ ہمیں کرش نہیں کرنا چاہتا، وہ ہمیں تباہ نہیں کرنا چاہتا. وہ چاہتا ہے ہم ہمبل ہو جائیں، وہ چاہتا ہے ہم صبر کریں، وہ چاہتا ہے ہم اپنے ہمبلنس اور صبر کے تھرو اس کی طرف جڑ جائیں. اور جب جڑیں گے اور فرما برداری اڈاپٹ کریں گے تو انجام صرف اس کی رضا اور جنت ہے. لعلہم یتضرعون، بس وہ یہ چاہتا ہے. اور سورۃ انعام ہی کی آیت نمبر 43 میں اللہ تعالیٰ نے وجہ بتا دی. جب مسلمانوں کے اوپر آزمائشیں آئیں، مشکل اور پریشانیاں آئیں اور وہ ہمبل نہ ہوں، تو سورۃ انعام کی آیت نمبر 43 میں آتا ہے فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا، تو کیوں نہیں جب ان کے اوپر مشکل آئی تَضَرَّعُوا، کیوں نہیں گڑ گڑائے وہ، کیوں نہیں روئے وہ، کیوں نہیں دعاؤں میں ہاتھ اٹھائے انہوں نے. اللہ نے ریزن بتا دیا. روتے کیوں نہیں ہیں، کیوں دنیا میں کھوئے رہتے ہیں. وَلَكِنْ قَسَّتْ قُلُوبُهُمْ، اصل وجہ یہ ہے کہ ان کے دل سخت ہو گئے ہیں. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانَ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور شیطان نے ان کے گناہوں کو ان کے لیے مزین کر دیا. اللہ نہ کرے کہ ہم سورۃ الانعام کی آیت نمبر 43 کے انڈر آ جائیں، کہ ہم دنیا میں آج بھی کھوئے رہ جائیں، کہ ہم آج بھی میوزک میں کھوئے رہ جائیں، نیٹ فلکس پر کھوئے رہ جائیں. آج بھی ہمارے رمضان جو ہیں وہ سیریلز دیکھ دیکھ کر اور سیریز دیکھ دیکھ کر یوٹیوب کے اوپر اور ٹی وی کے اوپر اور نیٹ فلکس کے اوپر گزریں. اللہ نہ کرے. پلیز ان 30 دنوں کے لیے ہر نافرمانی کو چھوڑ دیں، ہر نافرمانی کو چھوڑ دیں. میرا ایمان ہے، میرا یقین ہے اور میری دعا ہے ہم سب انشاءاللہ گناہوں کو چھوڑ دیں گے انشاءاللہ. ان 30 دنوں میں کوئی گناہ نہ کریں. شیطان کے مزین کیے ہوئے وہ سارے اعمال جو ہم اب تک کرتے آئے ہیں اور شاید آج بھی کر رہے تھے، آج سے فیصلہ کریں اللہ میں ان 30 دنوں میں کوئی گناہ نہیں کروں گی. اپنے اندر ہمت لے کر آئیں، اپنے رب کے سامنے اپنی پچھلی زندگی کے گناہوں پر روئیں. یہ 4 بیسٹ ہفتے ہیں، 4 بیسٹ پاسبلٹیز کے ہفتے ہیں. اپنے پچھلے گناہوں پر معافی مانگ لیں اس سے پہلے کہ توبہ کا دروازہ بند کر دیا جائے. توبہ کے دروازے بھی بند کر دیے جاتے ہیں. جس کو ملک الموت نظر آ جائے اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی ہے. مت سمجھیں کہ بہت لمبی زندگی ہے، مت سمجھیں میں مارٹل ہوں، مت سمجھے مجھے موت نہیں آئے گی، مت سمجھے مجھ پر آزمائش نہیں آ سکتی. مت یہ سمجھیں کہ میں نے بہت اچھے پریکاشنری میجرز لیے ہیں، میں ایسے کمپلیٹ لاک ڈاؤن میں ہوں کہ کوئی میرے گھر آتا نہیں اور کوئی باہر جاتا نہیں. مت سمجھیں کہ صرف پریکاشنز بچاتی ہیں. پلیز اٹس ہائی ٹائم ٹو ریز دا بار آف یور ایمان اینڈ عمل. رب پر توکل کو بڑھائیں. اللہ سے محبت کرنے والا اپنے آپ کو کبھی بھی بے سہارا نہیں سمجھ سکتا. اور مجھے اور آپ کو یقین رکھنا ہے، میں سبب اڈاپٹ ضرور کرتی ہوں لیکن میرے سبب نہیں مجھے بچاتے، میرا رب مجھے بچاتا ہے. ابراہیم علیہ السلام سے اللہ کیوں اتنی محبت کرتا تھا؟ کیوں ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کا ٹائٹل ملا؟ ابراہیم علیہ السلام کے لیے اسباب کی ویلیو نظر نہیں آتی، ویلیو نظر نہیں آتی. ان کے اپنے گھر والوں نے، ان کے اپنے والد نے، ان کے اپنے پورے فیملی نے، ان کے اپنے پورے علاقے نے ان کو آگ میں ڈالنے کی تیاری کر لی. جبرائیل علیہ السلام خود آئے ان کے پاس، نیریشنز میں آتا ہے، اور ان سے پوچھا کہ آپ کہیں تو میں جا کر اللہ سے آپ کی حفاظت کی بات کروں. ابراہیم علیہ السلام کہہ سکتے تھے کہ مجھے تو سبب لینے کا کہا گیا ہے، اسباب اختیار کرنے کا کہا گیا ہے، تو میں جبرائیل سے کہہ دیتا ہوں یہ خود ہی آئے ہیں، میں نے تھوڑی بلایا ہے. میں ان سے کہہ دیتا ہوں کہ ٹھیک ہے جائیں اللہ کو بتائیں کہ مجھے بچائیں، ورنہ میرے گھر والے اور میرے علاقے والے مجھے اس بڑے سے بون فائر میں پھینک دیں گے. چاہتے تو کہتے نا. کیا کہا انہوں نے؟ جبرائیل علیہ السلام سے ابراہیم علیہ السلام نے اس موقع پر بھی کیا کہا؟ انہوں نے کہا میرے لیے اللہ کافی ہے، مجھے تم سے کوئی حاجت نہیں ہے. حسبی اللہ، حسبی اللہ.
اللہ کافی ہے. یہ ہے وہ گارنٹی جو مومن کو ایمان اور توکل اور امید سے ملتی ہے. اور یہ پینڈیمک رمضان ہمیں دینے آ رہا ہے. گارنٹی رکھیں اللہ معاف کر دے گا جب ہم نے سچے دل سے توبہ کی. گارنٹی رکھیں آزمائشیں دور ہو جائیں گی جب ہم نے صبر سے کام لیا. گارنٹی رکھیں اور اپنے آپ کو بتائیں میری پریکاشنز مجھے نہیں بچاتے ہیں, میرا رب مجھے بچاتا ہے. اور اس کی محبت میں شدید تر بن جائیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ, اس سے محبت کرنے والے بن جائیں, اس سے اپنے آپ کو گڑ گڑا کر مانگنے والے بن جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر کا موقع ہے اور آپ اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں, کبھی سجدوں میں, کبھی نماز میں, کبھی ہاتھ اٹھا کر کہ اللہ مدد فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا آتی ہے نا جو بدر کے موقع پر آپ نے کی تھی, اللہم انجز لی ما وعدتنی, اے اللہ مجھے وہ دے جس کا تو نے وعدہ کیا ہے. اللہم آتی ما وعدتنی, اللہ مجھے وہ دے جس کا تو نے وعدہ کیا ہے. اللہم ان تہلک هذه العصابۃ من اہل الاسلام, اللہ اگر آپ نے اس چھوٹی سی جماعت کو ختم کر دیا, ہلاک کر دیا, لا تعبد فی الارض, زمین پر کوئی اللہ تیری عبادت کرنے والا نہیں ہوگا. گڑ گڑا رہے ہیں اللہ کے رسول اور گڑ گڑاتے جا رہے ہیں یہاں تک کہ آپ کو گارنٹی آ جاتی ہے اللہ کی طرف سے آیات کی شکل میں کہ اللہ 1000 فرشتوں سے آپ کی اور مومنین کی مدد فرمائے گا. تو آپ اور میں بھی اس وقت اللہ کے سامنے بس گڑ گڑائیں, اپنائیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. گڑ گڑائیں, آپ کی جو مشکلات ہیں, دنیاوی ہیں, اولاد سے ریلیٹڈ ہیں, اسپاؤس سے ریلیٹڈ ہیں, ماں باپ سے ریلیٹڈ ہیں, فیملی ریلیٹڈ ہیں, فائنینشیل ایشوز سے ریلیٹڈ ہیں, یا دین سے ریلیٹڈ ہیں, یا آس پاس کی کانسپریسیز کی وجہ سے حالات سے ریلیٹڈ ہیں, پلیز اپنے رب کے سامنے گڑ گڑائیں. اس کی مدد آتی ہے, وہی مدد کرتا ہے. مسئلہ یہ ہے ہماری دعائیں میکینیکل ہو گئی ہیں, ہماری دعاؤں سے یقین کی کیفیت چلی گئی ہے. میں چاہ رہی ہوں ان 4 ویکس کے اندر ہم اپنی ہر دعا میں یقین لے کر آ جائیں. ابھی دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے, ابھی توبہ کی قبولیت کا وقت ہے. ابھی آخری 10 نشانیاں قیامت سے پہلے کی رونما نہیں ہوئیں. خوب توبہ کریں, خوب دعائیں مانگیں, خوب ایمان بڑھائیں, خوب نیکیاں اڈاپٹ کریں, خوب لوگوں کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کر کے اپنے اعمال کے میزان میں اخلاق کے بہت سے ایکشنز جمع کر لیں. خوب امید رکھیں, صرف اس کا کلمہ کن کافی ہے ہماری تمام مشکلات کو دور کرنے کے لیے. اور دعائیں کریں, جہاں ایمان درست ہوگا وائرس کا خوف ختم ہو جائے گا. دیکھیں وائرس اللہ کی مخلوق ہے. ابھی میں نے آپ کے سامنے اللہ کی میگنیفیسنٹ مخلوق جبرائیل علیہ السلام کا ذکر کیا نا, اللہ کی تو ایک سے ایک میگنیفیسنٹ مخلوق موجود ہے. ہم وائرس سے ڈر رہے ہیں, اور یہ جو ہمارے سر کے اوپر اتنا بڑا شینڈلیئر لٹک رہا ہے, سورج, جیسے وائرس اللہ کی مخلوق ہے, سورج بھی تو اللہ کی مخلوق ہے. کیا سورج کا شر ہو سکتا ہے کوئی؟ اگر اللہ اس کو انلیش کر دے, اس وقت اللہ نے اس کو تھام کے رکھا ہوا ہے نا, زمین سے, ہمارے پلانٹ ارتھ سے 12 لاکھ گنا بڑا سورج ہے. 12 لاکھ, کیا مطلب ہے؟ اس سورج کے بال کے اندر 12 لاکھ پلانٹ ارتھ آ سکتے ہیں. یہ ہے اس سورج کی میگنیفیسنٹ پاور. اللہ چاہے تو اس سورج کو ہمارے قریب کر دے. آخر جب اللہ کا حکم ہوگا تو قیامت سے پہلے یہ ہمارے سروں پر آ جائے گا نا. تو مخلوق ہے اللہ کی, جیسے یہ سورج اور چاند اللہ کی مخلوق ہیں, ایسے یہ وائرس بھی اللہ کی مخلوق ہے. اپنا ایمان مضبوط رکھیں,
ये चंद सेकंड, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए सूरज अपनी जगह से हिल जाए, दुनिया खत्म। उस रब ने थामा हुआ है ना, वो रब इस वायरस को भी थाम सकता है, इसके एक्सपोजर को भी थाम सकता है, इसकी म्यूटेशन को भी थाम सकता है, इससे रिलेटेड हर परेशानी को थाम सकता है। जरूरत किस बात की है? पुकारें मुश्किल में उस रब को। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मुश्किल आती थी, आप रब का दर खटखटाते थे। वो रब जिसकी वुस्सतों का और जिसके खजानों का हमें अंदाजा नहीं है। अल्लाह चाहता है हम उसको पुकारें उसको। और इन 4 हफ्तों में जब मौका मिले, जब याद आए, आपकी जो हाजत है अपने रब से मांगें, सिर्फ रब से मांगें। इस रमदान दुआओं के मामले में अपना अकीदा दुरुस्त कर लें, किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं है, ख़ासतौर पर वो जो इस दुनिया से जा चुके। किसी जिंदा इंसान से, किसी नेक जिंदा इंसान से दुआ के लिए कहा जा सकता है, लेकिन वो जो दुनिया से चले गए, चाहे वो कितने बड़े वलीउल्लाह थे, चाहे कितने बड़े बुजुर्ग थे, चाहे कितने बड़े पीर थे, अब वो दुनिया से चले गए। अब आप और मैं उनसे नहीं मांग सकते। लेट्स करेक्ट आवर अकीदा इन दिस रमदान। सिर्फ अल्लाह से मांगें। वो जानता है मेरे दिल की हालत, वो जानता है मेरे रिश्तों की हालत, वो जानता है मेरी घरेलू हालत, वो जानता है मेरे ईमान की हालत, वो जानता है मेरे स्ट्रेस लेवल्स। मांग कर तो देखें। अता की हद ना कर दूं तो कहना। मांगने वाले तो बने, गिड़गिड़ाने वाले तो बने, मांगना सीखें। वही बचा सकता है हमें परेशानियों से। और याद रखें, दुआ है जो असल सबब है। हम कहते हैं ना कि हमारा हैंड सैनिटाइजर इस्तेमाल करना, हमारा खुद को लॉकडाउन में रखना, हमारा जो है वो सेल्फ आइसोलेशन या सोशल आइसोलेशन इख्तियार करना, ये सबब हैं। ये सेकेंडरी सबब हैं, ये प्राइमरी सबब नहीं है। हजरत उमर रदी अल्लाह अन मौजूद थे, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे। हुनैन का, ग़ज़वा हुनैन का मौका था। इस ग़ज़वा हुनैन में बदर के मुकाबले में मुसलमान कसरत में थे। चंद सहाबा को ख्याल आया कि आज हम कसरत की वजह से जंग जीत जाएंगे, बिल्कुल जैसे हमें बाज़ औक़ात लगता है कि सिर्फ और सिर्फ मेरी दुनियावी प्रिकॉशंस मुझे बचा सकते हैं। नहीं, सिर्फ घरों में बंद होकर, सिर्फ सोशल डिस्टेंसिंग अडॉप्ट कर कर मुश्किल से नहीं बच सकते। दुआ करना नहीं भूलना। कुछ सहाबा को ख्याल आया कसरत से हम जंग जीत जाएंगे। याद रखें, कसरत से जंगें नहीं जीती जाती। ये भी तो इंसानियत की जंग एक वायरस से चल रही है ना। सेल्फ आइसोलेशन से सिर्फ नहीं जीत सकते, कसरत से इंसान जंग के मैदान नहीं जीत सकते, कसरत से इंसान फातेह नहीं बन सकते। मैं अल्लाह की कसम कहकर कह रही हूँ, अल्लाह की मदद से इंसान जंगें जीतता है। अल्लाह की मदद से इंसान को नुसरत नसीब होती है। हमारे दुनियावी असबाब फेल हैं अगर टॉप पर अल्लाह की मदद मौजूद नहीं है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा था, तुम्हारी फतह तुम्हारी कसरत से नहीं होती, अल्लाह की मदद से होती है। अगर कसरत से फतूहात होती तो आज मुसलमानों का नंबर बहुत बड़ा है, लेकिन आज मुसलमान जुल्म का शिकार क्यों हैं? बिकॉज मुसलमानों में ईमान कमज़ोर, तवक्कुल कांपता हुआ, और दुआओं का मामला बेयकीनी के साथ। तो तवक्कुल को बढ़ाएं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहा करते थे कि दुनियावी असबाब में सबसे बड़ा सबब, मादी असबाब जिनको कहते हैं, मटीरियलिस्टिक असबाब में सबसे बड़ा तकदीर से अन कहा करते थे, मैं ये देखता हूँ कि अल्लाह ने मुझे दुआ करने की तौफीक दी है या नहीं। तो इस रमदान वक्त ज़ाया नहीं करना। चलते फिरते हाथ उठाकर मौका मिले या ना मौका मिले दुआएं करनी है, रब को पुकारना है। वो जो बंदा रब को महबूब कर लेता है, रब उसको महबूब कर लेता है। तो इंशाल्लाह नंबर 1
We will ask Allah that we want vision of Islam so that we can die on Islam. Number 2, we will hold Quran in 4-5 aspects जो मैंने आपको बताया है इंशाल्लाह, पार्ट 1 में डिटेल से बताया था. Number 3, we will make these 4 weeks the possibility to know ourselves just by keeping one attribute of Allah in our minds कि अल्लाह हमारी jugular vein से भी ज़्यादा हमारे करीब है. And number 4, हम इंशाल्लाह अपने इस रमज़ान खूब दुआएं मांगेंगे ताकि हमारी हर तरह की मुश्किल दूर हो जाए, चाहे वो दुनियावी हो या आखिरत की हो. एक आखिरी बात, तरावी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको इंसेंटिव के पॉइंट ऑफ व्यू से बताना चाह रही हूँ. प्लीज़ इन शॉर्ट, मैं कोई डिटेल बात नहीं करूँगी. ऑनलाइन तरावी की कोई हैसियत नहीं है, ठीक है. अपने आप को तरावी वैसे भी जितनी इंडिविजुअल इबादत से की जाए, जितना कुरान भी आपको आता है, इंशाल्लाह वो आपको आपके रब से जोड़ेगी. और मैंने पिछली क्लास में बहुत तफसील से बता दिया था, सही. सो ऑनलाइन तरावी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है. दूसरी बात, तरावी के एंगल से ही, जब हम पिछले रमज़ान तक मस्जिदों में जाते थे तो हम ख़वातीन ख़ास तौर पर, मर्द हज़रात नहीं करते अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़, हम ख़वातीन को अपने साथ तरावी का जहेज़ ले जाने का बहुत शौक़ होता था ना. अपनी जाए नमाज, अपनी तस्बीह, अपना काउंटर, अपनी पानी की बोतल, ये सब बिछा कर बैठते थे. और उसमें जब सजाते थे और जब वहाँ बैठते थे तो कितनों के लिए प्रॉब्लम का बायस बनते थे. अपनी जगह से हम हिलते नहीं थे चाहे सफ़ में जगह बन जाए. कभी कभी वहाँ तरावी में आपको किसी का, जो साथ बराबर में खातून खड़ी हैं, उनका मोबाइल डिस्टर्ब करता था. कभी कभी आपको रोना आता था, आप रो नहीं पाती थी कि कहीं शो ऑफ ना हो जाए. अब आपने इस रमज़ान क्या करना है, मेक अ ब्यूटीफुल सिंपल कॉर्नर अपने घर के अंदर, अपना क़यामुल लैल का कोई एक जगह फ़िक्स कर लें. वहाँ आपका कुरान, वहाँ आपकी दुआओं की किताब, आपने वहाँ जितना सजाना है, आपने बोतल सजानी है बोतल सजाएं, आपने तस्बीह सजानी है तस्बीह सजाएं, आपने काउंटर सजाना है सजाएं. कोई सफ़ का इशू इस वक्त नहीं होगा. खूब अपना जहेज़ सजा लें और एक उस जगह को प्रिपेयर करके, उस जगह पर एफ़र्ट करके अपने रब से ताल्लुक़ के लिए खड़ी हो जाएं. 2 रकत पढ़ें, फिर कुरान पढ़ें, फिर 2 रकत पढ़ें, फिर कुरान पढ़ें बैठ के. और इंशाल्लाह हमने मैक्सिमम इस रमज़ान का फ़ायदा उठाना है. हमने इसका एक दिन भी वेस्ट नहीं करना, हमने इसका एक लम्हा भी ज़ाया नहीं करना. अल्लाह ताला हमारे लिए इस रमज़ान को हम सब की मग़फ़िरत और बख्शिश का